प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक लड़के का वाकया सुनाने वाले हैं जिसकी शादी काली रंग की लड़की के साथ हो गई। फिर लड़के ने उस लड़की के साथ क्या किया, आइए जानते हैं। तो बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये वाकया जाहिद नाम के एक नौजवान का है जो अपने माँ बाप का फर्माबरदार बेटा था। अल्लाह ने उसको बेपनाह खूबियों से नवाजा था। जाहिद पढ़ाई के आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका था और मदीना यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रहा था। उसके बाबा और अम्मी जान उससे फोन पर बात करते तो ये बात जरूर कहते थे, बेटा अपना घर बसा ले, निकाह कर ले, हमारी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है, न जाने कब हम जिंदगी की बाजी हार जाएं। हम चाहते हैं कि तेरे लिए अपने हाथों से दीनदार नेक लड़की ब्याह कर लाएं जो तेरी आने वाली नस्ल को परवान चढ़ाएगी। जाहिद जो निहायत अदब से वालिदैन की नसीहतों को सुन रहा था, आखिरकार उसने एक दिन हाँ कर दी और निकाह के लिए तैयार हो गया और कहा कि मैं सिर्फ 2 हफ्ते की छुट्टी लेकर घर आ सकता हूँ। वालिद ने कहा, जाहिद बेटा एक बहुत अच्छा रिश्ता है, मेरे करीबी दोस्त की भांजी है, तुम्हारी माँ उससे मिल चुकी है, बहुत ही उम्दा इखलाक आला सिफात की मालिक है, तेरे लिए बेहतरीन जीवन साथी साबित होगी और मैं अपनी तहकीक करवा चुका हूं। यह सुनने के बाद जाहिद का दिल कुछ देर के लिए ख्यालों की दुनिया में चला गया। थोड़ी देर खामोश रहने के बाद जाहिद ने कहा, ठीक है बाबा जान, आपको जो बेहतर लगे आप करें। आपने हमेशा मेरी बेहतरीन रहनुमाई की है और मुझे आपकी पसंद पर कोई एतराज भी नहीं। बाप ने कहा, बेटा अल्लाह तुझे दीन और दुनिया में खूब कामयाबी अता करे। ये ले मेरे बच्चे, अपनी माँ से बात कर। माँ हाथ में फोन लेकर अपने बेटे को दुआएं देने लगी। दुआ के बाद माँ ने कहा, मेरी जान तू जुमेरात को आ रहा है, क्या हम तेरा निकाह जुमा की नमाज के बाद तय कर दें? क्योंकि मेरी लाल तू इधर ज्यादा दिनों के लिए नहीं होगा, तो हम चाहते हैं कि तू अपनी दुल्हन के साथ कुछ वक्त गुजार ले। लेकिन मेरे बच्चे, तूने अभी तक सना को देखा नहीं है। तो जाहिद बोला, जी अम्मी, मैंने सना को नहीं देखा, मगर आपने तो देखा है। मेरी तरफ से आप दोनों को मुकम्मल इख्तियार है, आप जो फैसला चाहे करें। तो दोस्तों, इसके बाद क्या हुआ? जब शादी के बाद जाहिद ने उस लड़की को पहली बार देखा तो वो लड़की देखने में सांवली थी, यानी उसका रंग थोड़ा काला था। उसके बाद जाहिद ने क्या किया, चलिए आपको बताते हैं। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने आज की हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें, और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें, और आइंदा आने वाले ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो दोस्तों, जाहिद ने अपनी होने वाली बीवी यानी सना को अभी तक देखा नहीं था, लेकिन फिर भी दिल उसके बारे में सोचने पर मजबूर कर रहा था। जाहिद देखने में बहुत खूबसूरत था, 6 फीट लंबा कद, कुशादा सीना, चेहरे पर सुन्नते रसूल सजाए जाहिद किसी भी लिहाज से कम ना था। मोतियों जैसे दांत, खूबसूरत रोशन आंखें और कुशादा पेशानी, ये सारी खूबियां जाहिद के अंदर मौजूद थीं। जाहिद के अपने घर यानी पाकिस्तान पहुंचने पर वालिदैन बहुत खुश थे। हर तरफ खुशियों का समा था। निकाह की तमाम तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी। अनदेखी अनजानी सना जाहिद की जिंदगी का हिस्सा बनने जा रही थी। आखिरकार निकाह का वक्त भी आन पहुंचा। लोगों के चेहरे पर खुशियां थी, छुहारे और मिठाई का दौर दौरा चल रहा था। निकाह के बाद ये तय पाया गया कि रुखसती असर की नमाज के बाद होगी इंशाअल्लाह। असर की नमाज के बाद रुखसती की रस्म शुरू की गई। सना को अम्मी ने अपने साथ पीछे सीट पर बिठाया, बाबा जान ने ड्राइविंग सीट को संभाला और फिर जाहिद अगली सीट पर बाबा जान के साथ बैठ गया। सना का दिल धक धक कर रहा था, लेकिन दिल ही दिल में वो दुआ भी कर रही थी। मगरिब से ठीक आधा घंटा पहले वो अपने दरवाजे पर थी। अम्मी से चाबी लेकर जाहिद ने मेन गेट खोला। चुनांचे सना ने दूल्हा जी को देखने की ठानी, लेकिन गेट खोलते ही दूल्हा जी अंदर तशरीफ ले जा चुके थे और घर की लाइटें वगैरह ऑन कर दी। सना का दिल मचला और जी चाहा कि वक्त इधर ही थम जाए और वो अपने मियाँ को देखती रहे।
اللہ کی کرم نوازی کے کیا کہنے۔ امی جان نے آواز لگائی، بیٹا ثنا کو اندر لے چلو، میں تمہارے بابا کے ساتھ سامان نکال کر آتی ہوں۔ زاہد نے کہا، نہیں امی، میں کرتا ہوں، آپ اندر جائیں۔ امی نے کہا، نہیں نہیں بیٹا، دلہن لمبے سفر سے آئی ہے، اس کو کمرے میں لے چلو۔ زاہد نے اپنا دایاں ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے کہا، آ جائیں، میں آپ کو اندر لے چلتا ہوں۔ ثنا کا دل اچھل رہا تھا، خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا کہ خوبصورت، دیندار، خوبصورت شخص اس کی زندگی کا ہم سفر بنا تھا۔ دل میں بسم اللہ بول کر اس نے اپنا دستانے والا ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ اس کے بعد وہ کمرے میں آ گئے۔ زاہد نے کہا، آپ ادھر رکیں، میں کچن سے موم بتیاں لے کر آتا ہوں۔ کچھ دیر کے بعد زاہد 2 موم بتیاں لے کر ان کو جلانے میں لگ گیا، پھر بولا کہ ایک موم بتی واش روم میں رکھ دیتا ہوں اور ایک کمرے کے لیے ہے۔ مغرب کی اذان کا وقت ہو رہا ہے، میں وضو کر کے مسجد جا رہا ہوں۔ ثنا نے دھیرے سے کہا، ٹھیک ہے۔ ثنا نے اپنے دستانے اور برقع اتارا ہی تھا کہ زاہد باتھ روم سے باہر نکل آیا۔ اچانک اس کی نظر ثنا کے ہاتھ پر پڑی۔ ہاتھ کو دیکھ کر اس کی رنگت کا اندازہ کرنا مشکل تھا۔ اس کے بعد ثنا بھی وضو کرنے کے لیے چلی گئی۔ وضو سے سارا بناؤ سنگار اور میک اپ پانی میں بہہ چکا تھا، لیکن ثنا اس چیز کی پرواہ کیے بغیر جانماز پر کھڑی ہو گئی اور اپنے رب کے سامنے سجدہ ریز ہو گئی۔ اس کے بعد گڑ گڑا کر دعائیں مانگنے لگی۔ اتنے میں دروازے پر آہٹ ہوئی تو ثنا نے سوچا یقیناً زاہد واپس آ گئے ہوں گے، مگر باہر سے امی کی آواز آئی، بیٹی میں ہوں۔ ثنا دروازے کی طرف لپکی اور امی کا استقبال کیا۔ امی اس حلیے میں بہو کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہی تھی کہ میری بچی کتنی دیندار ہے ماشاء اللہ۔ انہوں نے پیار سے اسے گلے لگایا، ماتھا چوما اور ڈھیروں دعائیں دی اور پوچھا، کھانا لے آؤں؟ ثنا نے کہا، نہیں امی، مجھے بھوک نہیں ہے، آپ ان سے پوچھ لیں، شاید وہ کھائیں گے۔ اس کے بعد زاہد اور بابا جان کمرے میں داخل ہوئے۔ اچانک زاہد کی نظر دلہن کے سانولے ہاتھوں پر پڑی تو یہ دیکھ کر وہ حیران رہ گیا، لیکن اپنے جذبات کو ظاہر نہ کیا۔ بابا جان نے بھی خوب محبتیں نچھاور کی اور کھانے کے لیے بلایا، لیکن زاہد نے کھانا کھانے سے صاف انکار کر دیا کہ مجھے بھوک نہیں ہے۔ اس کا دل ثنا کی سانولی رنگت دیکھ کر ٹوٹ چکا تھا۔ اس کے بعد امی بابا کو لے کر کمرے سے باہر چلی گئیں اور بولی، بیٹی میں نے تمہاری ضروریات کا سارا سامان اس کونے میں رکھ دیا ہے۔ ماں باپ کے کمرے سے نکلتے ہی کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ ثنا سر جھکائے کھڑی تھی تو زاہد بولا، آپ تشریف رکھیں، اور خود وہ اپنی کتابوں کو اوپر نیچے کرنے لگا۔ پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ گود میں ہاتھ رکھے سر ضرورت سے زیادہ جھکائے بیٹھی تھی۔ چہرہ تو ٹھیک طرح سے دکھائی نہیں دے رہا تھا، لیکن ہاتھوں کی رنگت بتا رہی تھی کہ دلہن کافی سانولی ہے۔ اس غم نے زاہد کو اندر ہی اندر بیزار کر دیا۔ اس کا دل بجھ سا گیا اور وہ سوچنے لگا، آخر کار امی بابا نے اس کا انتخاب کیوں کیا؟ میرا اور اس کا بھلا کیا جوڑ ہے؟ وہ خود ہی دل میں سوال اور جواب کیے جا رہا تھا۔ زاہد کا دل پوری طرح سے ٹوٹ چکا تھا۔ اس کو اپنے والدین سے ایسے انتخاب کی بالکل امید نہیں تھی۔ زاہد دل ہی دل میں نہ جانے کیا کیا سوچ رہا تھا اور بہت اداس بھی تھا۔ اس کے بعد زاہد اٹھا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ دوسرے کمرے میں آ کر اس نے دروازہ بند کیا، کمرے کے چکر لگانے لگا، رونے لگا کہ اب بھلا وہ کیا کرے۔ وہ اپنے آپ کو بے بس پا رہا تھا، بابا کو کیا کہے، اماں سے کیا کہے، اور اس لڑکی کے ساتھ کیسے نبھا کرے۔ اسے کچھ سجھائی نہیں دے رہا تھا اور اس پر ایک لمحہ مایوسی کا ایسا سوار ہوا کہ اس نے بنا سوچے چھت سے رسی ڈال کر گردن میں ڈال لی۔ گردن پر رسی ڈالتے ہوئے بار بار خود سے سوال کر رہا تھا اور خود ہی جواب دے رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ کچھ غلط ہو جاتا، اس کا ضمیر اسے ملامت کرنے لگا۔ اسے یہ یاد آ گیا کہ اسلام میں کہا گیا ہے کہ دیندار عورت سے نکاح کرو، یعنی سب سے پہلے عورت میں دینداری دیکھو۔ دوستوں، اتنی سوچ کا آنا تھا کہ وہ خود پر ملامت کرنے لگا۔ اللہ کے حضور گڑ گڑا کر
माफियां मांगने लगा और सोचने लगा जो अल्लाह ताला का फैसला है मैं उस पर राजी हूं। दोस्तों, अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें भी अपनी रजा पर राजी होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी? इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट करें और आज की इस वीडियो को अपने दोस्त अहबाब के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करने की कोशिश करें। दोस्तों, याद रखें, अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में जब लोग रिश्ता तलाश करने के लिए निकलते हैं तो 4 चीजें देखते हैं। सबसे पहले वो हुस्न व जमाल को देखते हैं, उसके बाद हसब नसब को देखते हैं और साथ ही माल दौलत को देखते हैं और उसके बाद वो दीनदारी देखते हैं। लेकिन तुम जब रिश्ता तलाश करने के लिए निकलना तो सबसे पहले तुम दीनदारी को देखना और बाकी तमाम चीजें उसके बाद। दोस्तों, एक बात हमेशा के लिए अपने जहन में महफूज कर लें, अगर आप रिश्ता अपनी अक्ल के मुताबिक तलाश करेंगे, अपनों से राय मशवरा करके तलाश करेंगे तो यकीनन उसमें धोखा होने का अंदेशा है। लेकिन अगर आप अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अमल करते हुए दीनदारी देखेंगे तो यकीनन अल्लाह तबारक ताला इस रिश्ते में बरकत भी अता फरमाएगा, इज्जत भी अता फरमाएगा और दोनों जहान की सुरखरुई हमारा और आपका मुकद्दर बन जाएगी। अल्लाह हमें और आपको अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक रिश्ते तलाश करने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। इंशाअल्लाह बहुत जल्द एक और नई और दिलचस्प कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अली नॉलेज की पूरी टीम को इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।